चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जाने से पहले चेयरमैन पीटीआई और 24 करोड़ अवाम के हक में फैसला देकर एक तारीख रकम कर दी। इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ बड़ा फैसला, फंसने कौन कौन जा रहा है, इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल से। ये उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत होंगे। आज 24 करोड़ अवाम और चेयरमैन पीटीआई के लिए एक फतह का दिन, एक जश्न का दिन, एक शुक्राने के नवाफिल अदा करने का दिन है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने जाने से पहले वो तारीख रकम कर दी है जिसने जो इस मुल्क के कानून और आइन के साथ खिलवाड़ कर इस मुल्क से रफू चक्कर हो चुके हैं, भाग चुके हैं, भगोड़े हैं, उनकी मौत वाक़या हो गई है। तो वहीं पर आज के दिन तक जो इलेक्शन डिले करने की बातें करने प्लान कर रहे थे, उनकी उस प्लान को फुल स्टॉप करके आइन और कानून पर अमलदारी का पाबंद कर दिया है। नाज़रीन इकराम, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि आप तक हमारे तज़किये पहुंचते रहें। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की तारीख का सबसे अहम और खुशखबरी भरा दिन है। खुशखबरी चेयरमैन पीटीआई के लिए कि जिसने 2 असम्बलियाँ तोड़ी थीं और उसने कहा था 90 दिन में इंतखाब कराएं, और उस वक्त की हुकूमत, भगोड़ों की हुकूमत ने वो 90 दिन इंतखाब कराने की बजाय सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से टक्कर लेने की बजाय ना सिर्फ इन जजों की तौहीन की, तज़ीहत की, इनके खिलाफ गंदी मुग़ल्लज़ ज़ुबान इस्तेमाल की, बल्कि इंतहाई गलत किस्म की अपनी फेवर में कानून साजियाँ करते हुए आइन और कानून के साथ जो खिलवाड़ किया, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसके परखच्चे उड़ा के रख दिए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने साबित कर दिया कि आइन और कानून से खिलवाड़ करने वाले, उनकी इस मुल्क में कोई जगह नहीं है। आइन और कानून वही बाला हैं। आज बड़ी अहम समाअत हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, आपको मालूम है नाजरीन, थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि एक फ़ैसला दिया था, खान साहब ने असम्बलियाँ 2 तोड़ी थीं और 90 दिन में इलेक्शन होने थे और नहीं करवाए गए, तो उन्होंने, पीटीआई ने एक पटिशन दायर की हुई थी कि हुकूमत को पाबंद किया जाए, 90 दिन में इलेक्शन करवाएं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये हुक्म दिया था कि 90 दिन में इलेक्शन करवाएं। सो मोटो एक्शन भी ले लिया था लाहौर हाई कोर्ट की रिकमेंडेशन पे। बेंच टूटते बनते रहे, जैसा कि वो गवर्नमेंट ने, पिछली गवर्नमेंट गंद डाला हुआ था, ये बेंच इतने होने चाहिए, ये नहीं, ये होना चाहिए, जजों पे एतराज़। वो ये था कि इलेक्शन 90 दिन में करवाएं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक हुक्म दिया था, तो उस वक्त की हुकूमत ने कहा था हम इलेक्शन ना करवाएं तो क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या कर लेगी, कानून इस बारे में खामोश है। कानून ये तो कहता है 90 दिन में इलेक्शन करवाएं, अगर 90 दिन में ना करवाएं तो आइन इस बारे में खामोश है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बता दिया कि आइन खामोश नहीं है। आइन का हथौड़ा आपके सर पर बजेगा, सर फोड़ के रख देगा अगर आपने आइन और कानून पर अमल ना किया। आज इलेक्शन कमीशन के वकील वहाँ पर पेश हुए, बड़ी वहाँ से फरार होने की, और वही जो उस हुकूमत के साथ मिलकर खिलवाड़ करते रहे हैं, जो गलत कानून साजियाँ की हैं, उसका सहारा लेने की कोशिश की कि जनाब नई कानून साजी के तहत हम बाख्तियार हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसको उड़ा के रख दिया। उन्होंने कहा कि आपका कोई इख्तियार नहीं है, आप ये बताएं आइन क्या कहता है, कानून क्या कहता है। वो कहता है 90 दिन में इलेक्शन करवाएं, हमारा ये फैसला था, आप ये बताएं इसमें गलती का है। तो इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं, उन्होंने इधर उधर के मारने की कोशिश की, आइन के ऊपर बात करने की कोशिश की, इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात की। तो जस्टिस मुनीब अख्तर सख्त गुस्से में आ गए, तो उन्होंने कहा कि ये आइन किसी की जागीर नहीं है। गोया उन्होंने ये कह डाला कि ये किसी की बाप की जागीर नहीं है कि आप जिस तरह चाहे अपने मनपसंद और अपने फेवर में इस्तेमाल करें। ना ये मुल्क और ना ये कानून किसी की जागीर है, यहाँ आइन और कानून की हुक्मरानी है। तो फिर वो कहने लगे जनाब इलेक्शन कमीशन जो है वो इंतखाब इसलिए नहीं करवाए कि हालात साजगार नहीं थे। तो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने कहा तो इसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन 5 साल तक अगर मुनासिब ना समझे तो वो इंतखाब नहीं करवाएगा। आइन तो कहता है इंतखाब करवाए, 90 दिन में करवाए, असम्बलियाँ टूटती है। तो आप तो इसका मतलब है जब चाहे इलेक्शन करवाएं, 5 साल ना करवाएं, 10 साल ना करवाएं। तो फिर उन्होंने कहा जी, जैसा कि वो 15-15 दिन की वो मुद्दत मांगते हैं,
اب انہوں نے پھر کہا جی میں نے تیاری کرنی ہے، مجھے جو ہے آپ تیاری کرنے کا موقع دیں 15 دن۔ اندازہ کریں اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود پھر 15 دن مانگ رہے ہیں، گویا اندر ان کے نیت یہ تھی کہ 15 دن تک جسٹس صاحب چلے جائیں گے۔ فائز عیسیٰ صاحب جن سے انہوں نے غلط امیدیں وابستہ کی ہوئی ہیں وہ بھی آگے ان کو بتا دیں گے کہ دن میں تارے دکھا دیں گے۔ ان کا مطلب یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے، پھر ہم ان سے مل کر اپنا کھلواڑ کریں گے۔ تو آج یہ ان کی خواہش اڑا کے رکھ دی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے آج سخت ترین ریمارکس دیے۔ انہوں نے کہا کہ آئین یہ کہتا ہے، قانون یہ کہتا ہے، آپ ریویو پیٹیشن لے کے آئے، آپ ہماری غلطیاں بتائیں۔ ریویو پیٹیشن ناظرین آپ کو معلوم ہے کیا ہے؟ الیکشن کمیشن پہلے آج چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا آپ نے تو کہا تھا ادارے تعاون نہیں کرتے، ہمیں فنڈز نہیں دیے جاتے، سیکورٹی نہیں دی جاتی، ہم نے حکم جاری کیا کہ آپ ان اداروں کو کہیں اگر یہ تعاون نہیں کرتے آپ ہمیں بتائیں۔ آپ نے ہمیں بتانے کی بجائے آپ نے ریویو پیٹیشن دائر کر دی۔ ریویو پیٹیشن ناظرین یہ ہے کہ الیکشن کمیشن الٹا سپریم کورٹ آف پاکستان پر چڑھ دوڑا اور ججز کو چیلنج کر دیا کہ آپ نے اختیارات سے تجاوز کیا ہے، آپ نے 90 دن کے انتخابات کا جو ہمیں حکم دیا واپس لیں، آپ نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، الٹا سپریم کورٹ کو سبق پڑھایا۔ تو آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے واپس ان کو سبق پڑھایا کہ جناب آپ نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ اور ناظرین آنے والے دنوں میں آئین شکنی کے ضمن میں جو پھنسنے جا رہے ہیں وہ جناب سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں، اس وقت وزیر دفاع جناب خواجہ آصف جو ملک سے فرار ہو چکے ہیں، اسحاق ڈار صاحب جو ملک سے فرار ہیں، اور شہباز شریف صاحب، یہ سارے فراری جو ہیں نا ان پہ لگنی ہے توہین عدالت لگنی ہے، اور پھر یہ پھنسنے جائیں گے۔ اب ان پر لگے گا جو دوسروں پہ آئین شکنی کی دفعہ لگاتے ہیں، اب ان پہ خود لگے گی۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی بڑی خبر، چیئرمین پی ٹی آئی کی بڑی کامیابی، آپ سب لوگوں پاکستان کے عوام کی کامیابی۔ اس سے اگلا اس کا اثر انداز یہ ہوگا اس حکومت میں جو بیٹھے ہوئے جو ایک افواہ پھیلائی جا رہی ہے کہ 90 دن کے بعد یہ اگلے سال تک الیکشن لے کے جا سکتے ہیں، ان کی بھی حد بندی کر دی گئی ہے، پابند کر دیا گیا ہے کہ 90 دن کے ایک دن بھی یہ اوپر نگران حکومت بھی نہیں جا سکتی۔ اب یہ قانون سب پہ لاگو ہوگا۔ ان کے خواب چکنا چور ہو گئے ہیں جو کہتے تھے کہ یہ 2 سال کا ٹینیور چلے گا اور یہ پھر اتنے سال کا چلے گا، نہیں، یہ 90 دن کے لیے اب ان کو بھی پابند کر دیا گیا ہے۔ نگرانوں کے لیے خوش قسمتی ہے کہ لمبا عرصہ نہیں چلے گا، کیونکہ جو اس وقت چیلنجز ان کو درپیش ہیں جن میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، پھنس گئے ہیں، ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کا نگران جو ہیں ان کے لیے بہترین حل یہی ہے کہ 90 دن کے اندر، کیا 90 دن سے پہلے الیکشن کروائیں، اپنی جان چھڑوائیں اور اس ملک کی عوام کو ان کا حق دیں، اور اس ملک کی ترقی، معاشی ترقی، عوام کی مشکلات کا حل نکالیں۔ ادروائز آپ آئی ایم ایف جو ہے آنے والے دنوں میں جو کچھ کرے گا، اور جس طرح مہنگائی آپ کر رہے ہیں، آپ کے پاس بھاگنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچے گا سوائے الیکشن کے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔